खुदावंद यीशु मसीह के पाक और मुबारक नाम में आप सबकी सलामती चाहते हैं। आज के पैगाम में पेश करेंगे चौथा हिस्सा मसीह की तस्लीब व क़यामत से पहले और बाद के मौजू पर। हमारी दिली दुआ है कि इन पैगामात से आप सबको बड़ी बरकत मिले। बहुत से लोग जो मसीह की तस्लीब व क़यामत को नहीं मानते और उन्हें कई बातों पर एतराज रहता है, उन सब के लिए हम दुआ करते हैं कि खुदा का पाक रूह आपके दिलों को और आपकी अक्लों को खोले, ताकि आप खुदा के किए हुए निजात और मखलसी के काम को बिला तासुब देखें और समझें और तस्लीम करें, जैसे खुदा ने अपने पाक और सच्चे कलाम में जाहिर किया है तकरीबन 2000 साल पहले। खुदा के पाक कलाम में हमें बताया गया है मसीह की तस्लीब व क़यामत के वाक़या से तकरीबन 4000 साल पहले सच्चे खुदा ने बनी नौ इंसान के ज़वाल के बाद ये ऐलान किया और एक वादा किया कि वो खुद इंसान को ज़वाल से निकालने के लिए निजात दहिंदा को भेजेगा, जो औरत की नस्ल से पैदा होगा, जिसका मतलब है कि उस निजात दहिंदा का कोई जिस्मानी बाप ना होगा। निजात दहिंदा को भेजने का वादा खुदा ने किया हजरत आदम और माँ हवा के रूबरू, और खुदा ने शैतान को भी आगाह कर दिया और कि उसका अंजाम क्या होगा, कौन उसको उसके अंजाम तक पहुंचाएगा। और उसके बाद भी खुदा ने अपने नबियों की मार्फत अपने इस वादा को दोहराया कई मर्तबा। आज के पैगाम में बयान करेंगे खुदा के खादम यसाया नबी की मार्फत बख्शे गए नबूवत के कलाम का, जो मसीह की आमद और उनकी जिंदगी के तमाम वाक़यात से तकरीबन 700 साल पहले खुदा ने बख्शा था। इस बड़ी खास और अहम तरीन नबूवत के कलाम में खुदा ने इंकशाफ किया दुनिया में आने वाले निजात दहिंदा यीशु मसीह के बारे में और उसके खास काम के बारे में, जिसका जिम्मा उसे दिया जाएगा, ताकि शैतान के फंदे से और उसकी कैद से और गुलामी से और सारी लानत से मुकम्मल छुटकारा और रिहाई दिलाए हमेशा के लिए हर एक इंसान को, और साथ ही तमाम मखलूकात को भी आज़ाद करवाए सदा के लिए तमाम शैतानी तारीकी के इख्तियार से और अबदी बर्बादी और हलाकत से। यसाया नबी की मार्फत बख्शे गए उस कलाम में बहुत तफसील से इंकशाफ किया खुदा ने, ताकि जाहिर किया जाए तमाम बनी नौ इंसान पर खुदा की मुकर्रा निजात का सारा मंसूबा, खुदा के इरादा और खुदा की पाक मर्जी के मुताबिक। कलाम पाक के इन नविश्तों में ये भी वाज़ेह कर दिया खुदा ने कि उसके नेक और पाक इरादे से ही खुदा का मुकर्रा निजात का वसीला यीशु मसीह खुद पाक और बेऐब और बेगुनाह होगा, और वो सारी नस्ल इंसानी के बदले उनके सब गुनाहों को, उनके सब दुखों को और उनकी सारी लानत को और गुनाह के बायस उनकी सजाए मौत को खुद सहेगा उनके बदले। उस सजाए मौत और उस इलाही गजब के मुस्तहिक होते हैं तमाम इंसान, यानी हर शख्स जिसकी जिस्मानी पैदाइश होती है अपने इंसानी माँ बाप से। खुदा के कलाम के मुताबिक हर एक फर्द बशर को गुनाह की फितरत वरासत में मिलती है, और यही सबब है कि इंसान को गुनाह करने की कोई ट्रेनिंग नहीं लेनी पड़ती, क्योंकि गुनाह का रुझान इंसान में पाया जाता है शुरू से ही। ये एक अलग और बड़ा वसी मौजू है जिसकी बाबत आइंदा के किसी पैगाम में बात करेंगे।
اور یہی سب سے بڑی وجہ ہے کہ کوئی بھی انسان چاہے وہ کتنا ہی عالی مرتبہ کیوں نہ ہو اور چاہے اس کی ذہانت باکمال اور سب سے بڑھ کر ہو، وہ کبھی بھی نہ تو اپنے آپ کو نجات دے سکتا ہے اور نہ ہی کسی دوسرے انسان کو نجات دے سکتا ہے۔ اور یہی سب سے بڑی وجہ ہے کہ واحد خدا کا بھیجا واحد نجات کا وسیلہ صرف عورت کی نسل سے پیدا ہوا۔ وہ انسان پیدا ہوا تاکہ ہر ایک انسان کا فدیہ دے۔ وہ انسان پیدا ہوا تاکہ ہر ایک انسان کا عوضی بن کر اس کے بدلے اس کے تمام گناہوں کی سزا اٹھائے۔ بہت سے لوگ اپنے اپنے عقیدہ کے تحت یہ تو مانتے ہیں کہ یسوع مسیح کی پیدائش کنواری مقدسہ مریم سے ہوئی اور ان کا کوئی انسانی باپ نہ تھا، لیکن اس سے آگے وہ کچھ نہیں جانتے کہ ایسا کیوں ہوا اور اس کا کیا مقصد تھا۔ مزید پوچھنے پر کچھ لوگوں سے صرف اتنا جواب ملتا ہے کہ وہ ایک معجزہ ہے۔ تو پھر معجزے کرنے کی طاقت اور اختیار کس کا ہے؟ اس کا جواب ملتا ہے کہ صرف خدا کا اختیار ہے۔ اس کے بعد سوال یہ اٹھتا ہے کہ خدا نے کس مقصد سے ایسا مافوق الفطرت معجزہ کیا؟ کیا خدا یوں ہی اپنی قدرت اور طاقت کے مظاہرے کے لیے اچانک سے بلا مقصد بے ترتیب معجزے کرتا ہے؟ حقیقت تو یہ ہے کہ خدا کا ہر ایک کام خدا کے خاص وعدوں سے وابستہ ہے، اور خدا نے ہر ایک بات کو اپنے کلام میں پیشگی ظاہر کر رکھا ہے، ہر ایک انسان کے جاننے کے لیے، تاکہ ہم سب خدا کا علم پائیں، یعنی اسے جانیں۔ ہر ایک انسان کے لیے خدا نے بخشی ہیں بے شمار نعمتیں، اور ان سب کے ساتھ بخشا ہے خدا نے اپنا پورا سچ اپنے ابدی پاک کلام کے وسیلے۔ خدا کا سچا اور زندہ کلام ایک موقع پر خدا کی مرضی اور خدا کے حکم سے مجسم ہوا اور دنیا میں آیا انسانی صورت میں۔ وہ دنیا میں بے گناہ آیا اور اس نے ایک بھی گناہ نہ کیا، اور وہ ہمیشہ کے لیے فاتح ہوا گناہ پر، شیطان پر اور موت پر، تاکہ جو کوئی بھی اس پر ایمان لائے وہ نجات پائیں اور ہمیشہ کی زندگی پائیں، جس کا وعدہ خدا نے کیا ہے، اور اس وعدے کو پورا کیا ہے یسوع مسیح نے خدا باپ کی مرضی اور طریقہ سے۔ در حقیقت خدا نے ہر ایک انسان کے لیے موقع فراہم کیا ہے، نجات دہندہ کے وسیلے سے وہ سب ہمیشہ کی زندگی میں جا سکیں، لیکن خدا کے طریقہ سے، کیونکہ زندگی کا مالک وہی ہے اور کوئی دوسرا نہیں۔ خدا کا حکم ہے اور خدا کی مرضی ہے کہ جو کوئی ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے، اور خدا باپ نے ہمیشہ کی زندگی دینے کا سارا اختیار اپنے بیٹے یسوع مسیح کو دیا ہے۔ ہم یہ نہیں بھول سکتے کہ تمام انسانوں کی عدالت کا سارا کام بھی خدا نے نجات دہندہ یسوع مسیح کے سپرد کیا ہے، اور اس میں بھی کبھی بھی تبدیلی نہیں آنے کی۔ وہ الہی جج نہ تو بدلے گا، اور نہ وہ کسی کی سفارش سنتا ہے، اور نہ وہ رشوت لیتا ہے، اور نہ ہی وہ کسی کی طرفداری کرتا ہے۔ وہ الہی عدل و انصاف اور پوری راست بازی کے ساتھ عدالت اور انصاف کرے گا ہر ایک شخص کے لیے، چونکہ اس کے سامنے ہر بشر کے باطن کا حال، دلوں کا حال اور ہر ایک خیال، چاہے وہ سمندر سے بھی گہرا ہو اور چاہے
आसमान जितना बुलंद हो। कोई भी बात और कोई भी काम और कोई भी ख्याल और भेद उससे पोशीदा नहीं। हकीकी निजात देने वाला खुदा है और उसका भेजा हुआ निजात दहिंदा यीशु मसीह, किसी और के पास निजात नहीं। उसकी वजह सीधी सादी है। हकीकी निजात का वाहिद दरवाजा है खुदा का भेजा हुआ मसीहा, और उसने बड़ी भारी कीमत अदा की है हर एक इंसान की अब्दी निजात के लिए। आइंदा के किसी पैगाम में बयान करेंगे उस मौजू पर कि वो कीमत क्या है। तो वापस आते हैं यशायाह नबी के सहीफा के 53 बाब में, ताकि एक खास और अहम तरीन नबूवत को देखें और समझें। वैसे तो वो नबूवत इस पूरे बाब पर मुश्तमिल है, अलबत्ता आज के पैगाम में खास एक बात को लेकर चंद आयात पर गौर करेंगे, जिनसे ये वाज़ेह होता है कि निजात दहिंदा यीशु मसीह की सलीबी मौत खुदा की तरफ से मुकर्रर थी। यशायाह नबी के सहीफा के 53 बाब की 6 आयत में लिखा है, खुदावंद ने हम सब की बदकिरदारी उस पर ला दी। यानी मालिक खुदा ने यीशु मसीह पर हम सब की बदकिरदारी ला दी। और इसी 53 बाब की 10वीं आयत में लिखा है, लेकिन खुदावंद को पसंद आया कि उसे कुचले, उसने उसे गमगीन किया। जब उसकी जान गुनाह की कुर्बानी के लिए गुजरानी जाएगी तो वो अपनी नस्ल को देखेगा। रसूलों के अमाल 2 बाब की 23 आयत में इस तरह लिखा है, जब वो खुदा के मुकर्ररा इंतजाम और इल्म साबिक के मुवाफिक पढ़वाया गया तो तुमने बेशरा लोगों के हाथ से उसे मसलूब करके मरवा डाला। इसके बाद बयान करेंगे एक और बहुत ही अहम खास बात के बारे में, जिस पर हर एक इंसान को खास ध्यान देने की सख्त जरूरत है, क्योंकि इसकी समझ हासिल करने में उन्हीं का बल्कि हर एक इंसान का अबदी भला और फायदा है। यीशु मसीह की मौत की वजह, उसका मरना क्यों जरूरी ठहरा। अक्सर ये सवाल पूछा जाता है इस तरह, यीशु मसीह यानी एक बेगुनाह हस्ती को क्यों मरना पड़ा। खालिक मालिक खुदा के असूल और कानून के मुताबिक गुनाह का अंजाम या सजा है मौत। जब यीशु ने खुदा के इरादा के मुताबिक तमाम इंसानों का गुनाह अपने ऊपर ले लिया, तो ऐसा करते हुए उसने कदूस खुदा के अदल को पूरा करने के लिए मौत का दुख सहा। अदल का तकाजा था कि गुनाह की कीमत अदा की जाए। गुनाह की सजा मौत है और सिर्फ मसीह ही ये कीमत पूरी चुका सकता था। निजात को मुमकिन बनाने के लिए जरूरी है कि खुदा की किसी सिफ्त को भी ठेस ना लगे। खुदा की मोहब्बत उस वक्त तक गुनाह माफ ना कर सकती थी जब तक उसके अदल की सिफ्त का तकाजा पूरा ना होता। कलवरी पर यानी मसीह की सलीब पर खुदा की तमाम सिफात का तकाजा पूरा हो गया। बाइबल मुकद्दस में लिखा है खुदा मोहब्बत है, और इसलिए खुदा की हर बात में, हर काम में हमें मोहब्बत का सबूत मिलता है। सारी दुनिया की निजात का सारा काम खुदा की मोहब्बत के बायस पूरा हुआ। खुदा ने अपना काम 100% पूरा कर दिया है। खुदा के सच्चे कलाम
جسے خدا نے مجسم کر کے دنیا میں بھیجا اور اس نے انتہا درجے کے دکھ اور انسانوں کے ہاتھوں سخت ذلت اور شرمندگی اور ہر طرح کے جھوٹے الزام اور نفرت اور حقارت اور لعن طعن اور ظلم سہا، انہی انسانوں کے ہاتھوں جن کو وہ بچانے آیا تھا، وہ انسان جن کو اس نے وجود بخشا تھا۔ انہوں نے پکار کر کہا مصلوب کرو۔ مسیح نے پلٹ کر ان سب کو معاف کیا اور اپنی جان دے کر ان کی نجات مہیا کر دی، تاکہ ان کو پھر بھی پورا موقع ملے نجات پانے کا اور ہمیشہ کی زندگی پانے کا یسوع کے نام میں۔ کل کائنات کے خالق و مالک نے اپنا کام پورا کیا ہے۔ خدا کے بیٹے نجات دہندہ یسوع مسیح نے اپنا کام پورا کیا ہے۔ نجات کا دروازہ آج بھی کھلا ہے ہر ایک انسان کے لیے، چاہے وہ کوئی بھی ہو۔ اب صرف انتظار ہے ہر ایک انسان کے فیصلے اور چناؤ کا، اور وہ کام صرف اتنا ہے کہ پورے دل سے، سچے دل سے، خالص دل سے ایمان لائیں اور خدا کے حضور تہہ دل سے اقرار کریں اور مانگیں خداوند کا رحم اور اپنے سب گناہوں کی معافی پورے ایمان سے، اور یقین رکھیں کہ خدا، سچا خدا اپنی صداقت کے موافق آپ کو معاف کر دے گا اسی وقت، نجات کے وسیلہ یسوع مسیح کے نام میں۔ آپ نے خدا کا سچا کلام سنا ہے، ایمان لائیں۔ اس کام کو کرنے میں آپ کی اصل اور بڑی مدد خدا کا پاک روح کرتا ہے۔ میرے ساتھ مل کر دعا مانگیں ایسے: اے سچے زندہ خدا، مجھ گنہگار پر رحم فرما اور میرا ہر گناہ معاف کر دے یسوع مسیح کے نام کے وسیلے، جو میری خاطر مصلوب ہوا اور دفن ہوا اور تیسرے دن جی اٹھا۔ میری زندگی کو پاک اور صاف کر دیں مسیح کے پاک لہو کی طاقت سے، اور اپنے وعدہ کے مطابق مجھے اپنے پاک روح سے معمور کر دیں یسوع مسیح کے نام میں۔ اور اے روح پاک، مجھے طاقت اور توفیق دیں خدا کے کلام کو سمجھنے کی، اور یسوع کی محبت سے معمور کریں۔ مجھے توفیق عطا کریں تاکہ خدا کی مرضی پر عمل کروں روز بروز۔ یسوع مسیح کے پاک نام میں میری منت سن لیں، آمین۔ ہر شخص جو ایمان لایا ہے، آپ کو خداوند نے نیا جیون عطا کیا ہے۔ آپ کے ابدی جیون کا آغاز خداوند نے کر دیا ہے۔ ابھی آپ کی سمجھ محدود ہے۔ پاک روح آپ کو ان تمام روحانی باتوں کی گہری سمجھ دیتا جائے گا جتنا زیادہ وقت آپ خدا کے حضور گزاریں گے۔ مسیح میں نیا جیون آپ کو مبارک ہو۔ برائے مہربانی ہمارے پیغامات دیکھتے رہیں اور ان کو لائک بھی کریں اور دوستوں احباب کے ساتھ شیئر بھی کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔